बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। जनाब यारी, आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चूंकि कल इमरान खान के केसेस को लेकर हुकूमत को आज नोटिस जारी किया था, तो इमरान खान की फैमिली आज भी सुप्रीम कोर्ट पहुंची। लतीफ खोसा साहब पहुंचे और सलमान सफदर साहब और दीगर लोग वहां पे पहुंचे जो उनके वकला थे। तो आज एक बार फिर जस्टिस शाहिद बिलाल साहब और जस्टिस याहिया आफरीदी जो चीफ जस्टिस हैं, उनकी सरबराही में दो रुकनी बेंच ने इमरान खान के केसेस की समाअत की। बाकी चीजें तो होंगी। अब जो केसेस की समाअत है वो तो परसों तक मुलतवी हो गई है, लेकिन इसमें एक बड़ी जो डेवलपमेंट आई है वो सलमान सफदर साहब के और अडयाला जेल के हवाले से है। गो कि आज मंगल है और मंगल इमरान खान से मुलाकातों का दिन होता है और तहरीक इंसाफ ने बिल्कुल मामूल के मुताबिक आज भी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल को नाम भिजवाए हैं। लेकिन सबको पता है कि उस पर कितनी ही मुलाकात करवाई जाती है या उस पर कितना ही अलाउ किया जाता है। आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज फौजी जो खासकर तोशा खाना फौजदारी केस में इमरान खान का ट्रायल किया गया था, उस दरखास्त के ऊपर जो समाअत है वो परसों तक मुलतवी की। लेकिन उसके बीच में सुप्रीम कोर्ट ने सलमान सफदर साहब जो इमरान खान के वकील हैं उनको फ्रेंड ऑफ द कोर्ट मुकर्रर कर दिया। अब फ्रेंड ऑफ द कोर्ट क्या होता है, मैं अगर आपको कानून के तालिब इल्म होने के नाते जबानी समझाने की कोशिश करूं या आसान लफ्जों में, आपने कभी सुना होगा कि अदालती कमीशन, ये बिल्कुल वैसा ही अदालती कमीशन समझ लीजिए, क्योंकि जज साहिबान खुद विजिट नहीं करते, वो किसी भी वकील को कहते हैं कि जाएं आप ग्राउंड के ऊपर देखकर जो है वो हमें आए, और ये उस शख्स को जिस पे अदालत अमूमन एतबार करती है, ये समझती है कि काबिल एतबार शख्स है, तो अदालत अपना ट्रस्ट, अपनी जिम्मेदारी उस शख्स को देती है। तो अदालत ने आज सलमान सफदर को फ्रेंड ऑफ द कोर्ट मुकर्रर किया और अदालत ने यह कहा कि इस केस में चूंकि आज अटॉर्नी जनरल भी पेश हुए थे तो उन्हें यह कहा गया कि आप इस हवाले से मुलाकात का सारा कुछ करें। अदालत ने इस हवाले से यह कहा कि 24 अगस्त 2023 के हुक्मनामे के तहत जो रिपोर्ट जमा कराई गई थी, उस वक्त जो इमरान खान है वो अटक जेल के अंदर बंद थे, तो मुनासिब यह है कि इमरान खान की लिविंग कंडीशन के बारे में एक रिपोर्ट मंगवाई जाए। अब लिविंग कंडीशन सिर्फ ये होगी कि इमरान खान को किस हालत में रखा गया है, वहां पे क्या सारी सूरत हाल है। तो इस सिलसिले में अदालत ने यह कहा कि सलमान सफदर बतौर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट अडयाला जेल जाएं। और लेकिन इससे जो इंपॉर्टेंट बात ये थी कि एक तो ये ना कि आप इमरान खान की कॉन्फ्रेंस रूम के अंदर मुलाकात करा दें या एक रूटीन की मुलाकात करा दें, लेकिन अदालत ने यह कहा कि सलमान सफदर को इमरान खान की जेल ब्रेक तक रसाई दी जाए ताकि वो तहरीरी जवाब दाखिल कर सके। अब जेल ब्रेक का मतलब यह है कि वो सेल जहां पे इमरान खान सोते हैं, जहां पे इमरान खान रहते हैं, उस सेल को खोला जाए और सलमान सफदर साहब को वहां तक रसाई दी जाए। इसको सिर्फ और सिर्फ इस बात के ऊपर टाल ना दिया जाए कि हमने कॉन्फ्रेंस रूम के अंदर इमरान खान की घंटा डेढ़ मुलाकात करा दी है। और अदालत ने उनको यह कहा है कि आप जो है कल तक जो तहरीरी रिपोर्ट है सलमान सफदर बतौर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जमा कराएं और उसके बाद जो है वो परसों इस केस की समाअत कर लेंगे। इस सिलसिले में हुआ क्या कि अदालत ने ये कहा कि जो सलमान सफदर हैं उनको अडयाला जेल के बाहर इंतजार न कराया जाए और मुलाकात में किसी किस्म के कोई मसाइल पैदा न किए जाएं। और साथ ही अदालत ने यह कहा कि अगर सलमान सफदर को फिर भी कोई शिकायत हो तो वो फौरी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफिस से राब्ता करें और अब उन्हें जाकर ये तमाम इमरान खान को दस्तयाब सहूलियात और ये सारा कुछ करना है। तो ये कल सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा कराएंगे और अब परसों 12 फरवरी को इमरान खान के केसेस के अंदर समाअत होगी। और फिर चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब इज्जत और वकार के साथ बैरिस्टर सलमान सफदर की इमरान खान से जेल में आपने मुलाकात करानी है। और इस सिलसिले में चूंकि ये मुलाकात आज ही होनी है तो ये 2.5 साल में ये पहला हुक्म है कि इमरान खान के सेल तक उनके वकील की रसाई होगी। और फिर अदालत ने यह कहा कि आप आज ही मुलाकात का जो वक्त है वो तय कर लें। उसके बाद जुनैद सफदर कह रहा हूं कि सलमान सफदर साहब जो हैं वो फौरी तौर पे कमरा अदालत से जब निकले तो उन्हें वहां पे मीडिया के लोगों से बात की और उन्होंने बताया कि मुलाकात का वक्त आज दिन 2 बजे का तय पा गया है। और अब सलमान सफदर साहब जो हैं ये मुलाकात का वक्त तय पाने के बाद फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट से निकले और कोर्ट रिपोर्टर्स के मुताबिक वो अडयाला जेल के लिए रवाना हो गए। और फैसल अब्बास खर जो खुद कोर्ट रिपोर्टर हैं उनके मुताबिक आज
بہت ہی ایک دلچسپ منظر یہ تھا کہ جب عمران خان سے ملاقات کے احکامات عدالت جاری کر رہی تھی تو کمرہ عدالت میں بیٹھی عمران خان کی جو تینوں بہنیں ہیں ان کے چہروں پر ایک اطمینان بھری مسکراہٹ تھی. آپ ذرا دیکھیے, بہنوں کا صرف اتنا سا مطالبہ ہے کہ ان کے بھائی کی ملاقات کروا دی جائے, ان سے رسائی دے دی جائے تاکہ یہ جو مسئلہ ہے یہ خود بخود حل ہو جائے. تو اب یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اچھا, اس کے علاوہ دو چیزیں اور بھی ہیں. جیسے ہی یہ پہلے کیس کی سماعت ختم ہوئی تو اس کے بعد جو سردار لطیف کھوسا صاحب ہیں وہ رستم کے اوپر آئے اور انہوں نے کہا جی مجھے بھی جو عمران خان ہیں ان سے ملاقات کے لیے رسائی نہیں دی جا رہی. دوسرے لفظوں میں وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی جہاں آپ سلمان صفدر صاحب کو ملاقات کے لیے بھیج رہے ہیں تو میرا بھی کچھ سوچے, مجھے بھی ملاقات کرنے دیں. تو اس پہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کہا کہ ہم نے آرڈر کر دیا ہے اور سلمان صفدر جو ہیں وہ آج ہی ملاقات کریں گے, یا دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ انہوں نے کھوسا صاحب کی جو استدعا تھی یا درخواست تھی کہ میری بھی عمران خان سے ملاقات کرائی جائے, انہوں نے اس استدعا کو مسترد کر دیا. لیکن اس کے بیچ میں ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ بھی تھی کہ سپریم کورٹ نے ان سب کے بیچ میں, یعنی ایک تو یہ ہے نا کہ سلمان صفدر تو فرینڈ آف دی کورٹ ہے, عدالتی کمیشن ہے کہ وہ اپنی آنکھ سے دیکھ کر جو آئیں وہ عدالت کو بتائیں, لیکن عدالت نہیں جا رہا ہے اس کے اوپر سارا کچھ نہیں چلنا ہوتا. عدالت نے کچھ لیگیلٹیز بھی ہوتی ہیں, اور لیگیلٹی یہ ہے کہ اس وقت اڈیالہ جیل کا جو ذمہ دار شخص ہے وہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہے, اور اس کے جو الفاظ ہیں وہ کورٹ آف دی لا میں ایک حیثیت رکھتے بھی ہیں اور اس پہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہو سکتی ہے. تو سپریم کورٹ نے جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہیں ان سے الگ سے عمران خان کی جو اس وقت جیل میں لیونگ کنڈیشن یا حالت ہے اور ان کو جیل میں سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں اس پہ رپورٹ طلب کر لی ہے. تو اب یوں کہیے کہ اب سلمان صفدر صاحب الگ سے رپورٹ جمع کرائیں گے اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل الگ سے رپورٹ جمع کرائیں گے. اب اس کے پیچھے پرپس یا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے پیچھے پرپس یا مقصد یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں کیا کسی قسم کی جو کنٹراڈکشن ہے وہ تو نہیں ہے, کیا سلمان صفدر صاحب جو بات کر رہے ہیں وہی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل بات کر رہے ہیں؟ تو میرے خیال سے اس حوالے سے انہوں نے ان دونوں سے رپورٹ مانگ لی ہے کہ آپ دونوں جو ہے اس بارے میں وضاحت بھی دے دیں اور رپورٹ بھی دے دیں. ایک چیز میں آپ کے سامنے اور رکھنا چاہتا ہوں, تحریک انصاف والے بیچارے کیا کہا جائے, اب اتنی امپورٹنٹ چیزیں ہیں لیکن وہ آپس میں الجھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. رات کو ایک آڈیو سامنے آتی ہے اور اس میں جنید اکبر صاحب یہ کہتے ہیں کہ میری برداشت ختم ہو گئی ہے اور میں آپ سے پارلیمانی پارٹی کا حصہ نہیں ہوں, نہ میں چیف وپ کو مانتا ہوں نہ پارلیمانی لیڈر کو مانتا ہوں. کیا ہم یہاں چھولے کھانے آتے ہیں؟ ہر بات چند لوگوں نے بولنا ہوتا ہے. یہ چیف وپ کون ہوتا ہے فیصلے کرنے والا کہ روز کون بولے گا؟ آج سے میں اس پارلیمانی پارٹی کا حصہ ہوں, نہ آپ لوگوں کا حصہ ہوں. میں آزاد حیثیت سے آگے بڑھوں گا اور میں اسپیکر سے بات کروں گا کہ اب مجھے آپ کے ساتھ بیٹھنا نہیں ہے, یہ سب درباری ہمیں بولنے کا موقع نہیں دیتے. اب ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جناب علی مجھے جو اس کے اندر پارلیمنٹ کے اندر بولنے کا موقع نہیں دیا جاتا, کچھ مخصوص لوگ ہیں تو وہ بولتے ہیں. اب تحریک انصاف والے اگر آپس میں الجھتے رہیں گے اور یہ تاثر دیا جاتا رہے گا کہ آپس میں تقسیم ہے تو پھر آپ کو سیریس کون لے گا؟ ایک سوال تو یہ ہے. دوسری بات, پھر جو شاہد خٹک اس وقت پارلیمانی لیڈر ہیں, پھر انہوں نے رات رد عمل دیا, ٹویٹ کیا. ان کا میرا نوٹیفیکیشن ابھی تک نہیں ہوا پارلیمانی لیڈر کے طور پہ, میرا نوٹیفیکیشن ہوگا تو میں اس کے بعد جواب دوں گا. ویسے یہ بھی ایک دلچسپ بات ہے کہ عمران خان نے جس شخص کو پارلیمانی لیڈر مقرر کیا ہے ابھی تک اس کا کسی قسم کا نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. اب تک کی اپڈیٹس اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.